27वीं यानी तरमीम मंजूरी की राह हमवार। पार्लिमानी कमेटी से बुनियादी मुसवदा मंजूर। रिपोर्ट आज ऐवान में पेश की जाएगी। तमाम 49 तरामीम की शेकवार मंजूरी दी गई। आईनी अदालतों का क़याम मंजूर। सुप्रीम जुडिशल कमीशन की तश्कील 9। वज़ीर-ए-आज़म और वज़राए आला के मशीरों की बड़ी तादाद बढ़ाने से मुतालिक तरामीम का मुसवदा भी मंजूर। ज़ेर इल्तवा मुकदमात में फैसले की मुद्दत 6 माह से बढ़ाकर 1 साल करने की तरमीम मंजूर। 1 साल तक मुकदमे की पैरवी न होने पर उससे निमटा हुआ तस्वुर किया जाएगा। आइन का आर्टिकल 243 तफसीली मुशावरत के बाद मंजूर। कमेटी के चेयरमैन फारूक एच नाइक ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, 2 तरामीम पर मुझे और वज़ीर कानून को इख्तियार दिया गया है। वज़ीर कानून आज़म नज़ीर तारड़ कहते हैं 27वीं यानी तरमीम कल सेनेट इजलास में मंजूर होने का इम्कान है। बिल में शामिल शिकों पर तमाम काम मुकम्मल हो गया। कुछ तजावीज़ जो बाद में आई उन पर बातचीत जारी है। MQM की तजावीज़ के हवाले से भी ब्रेक थ्रू आज हो जाएगा। PTI, JUI, PK, MMAP और MWM के अरकान इजलास में शरीक नहीं हुए। कमेटी अरकान का वज़ीर के इजलास में शिरकत न करने पर अफसोस का इज़हार। कहा, अपोजिशन का रवैया इंतहाई अफसोसनाक है। सदर मुमलकत के तायात इस्तिस्ना की शेख भी मंजूर। वज़ीर-ए-आज़म का फौजदारी मुकदमा से इस्तिस्ना लेने से इनकार। 27वीं तरमीम से शेख वापस लेने की हिदायत। कहा, मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म को इस्तिस्ना नहीं, जवाबदेही कबूल करनी चाहिए। आइनी तरमीम शख्सियात के लिए नहीं, असूलों के लिए होती हैं। मुंतखब वज़ीर-ए-आज़म कानून और अवाम की अदालत में जवाबदेह है। अवामी नुमाइंदा होने का मतलब कानून से बालातर होना नहीं। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ 27वीं यानी तरमीम मंजूर करवाने के लिए मुतहर्रिक इत्तेहादी जमातों के सेंटर्स के एजाज़ में अशाइया। वफाकी वज़रा की भी शिरकत। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की सेनेट में 27वीं यानी तरमीम के हक़ में वोट की दरख्वास्त। वज़ीर-ए-आज़म ने सेनेट में हिज़्ब इक़्तिदार के अरकान को भी आज सुबह नाश्ते पर मदऊ कर लिया। इत्तेहादी जमातों के सेंटर्स को पार्लियामेंट हाउस में नाश्ता दिया जाएगा। वज़ीर-ए-आज़म का हुकूमती और इत्तेहादी जमातों के सेंटर्स का खैर मकदम। कहा, 27वीं तरमीम में वफाक की मजबूती, मुल्की मुफाद और गवर्नेंस बेहतर बनाने के लिए हम सब ने मिलकर कोशिश की। तमाम इत्तेहादी जमातों ने इस कौमी सोच का भरपूर साथ। तमाम संग मिल हुकूमत इत्तेहादी जमातों के बामी ताउन का नतीजा हैं। सफारती कामयाबियाँ, दुनिया में नाम, इत्तेहादी जमातों में हमांगी इत्तेहाद की आकाश है। मुल्क में सियासी इस्तेहकाम की बदौलत मुल्क की समत दुरुस्त हुई। मुल्क की तरक्की और खुशहाली के लिए सबको मिलकर काम करना है। तरमीम अभी मंजूर होनी है, हो सकता है कोई मज़ीद तरमीम हो जाए। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं, आर्मी चीफ ये हमेशा सीनियर पोस्ट पोजीशन संभालते हैं। मेरी राय के मुताबिक CDF का ओहदा आर्मी के पास ही रहेगा। जजेस के ट्रांसफ़र से हुकूमत का कोई ताल्लुक नहीं, ये जुडिशरी का अपना मामला है। दुनिया के बेशुमार ममालिक में आइनी अदालतें मौजूद होती हैं। आइनी अदालत सिविल क्रिमिनल के आम केसेस नहीं सुनेगी। PTI भी आइनी अदालत से मुतालिक बात करती रही है। 27वीं तरमीम नहीं आनी चाहिए। दानिस्ता मुल्क को हंगामे के हवाले किया जा रहा है। मौलाना फजल रहमान की मुखालफत। नवंबर के महीने को हंगामा खेज करार दे दिया। कहा, NFC अवार्ड में आइन वाज़े तौर पर कहता है सूबों के हसस में इजाफा किया जा सकता है, कमी नहीं। कमी किसी सूरत कबूल नहीं। हुकूमत मुज़ाकरात के जरिए 35 शिकों से दस्तबरदार हो गई थी। ये पार्लियामेंट से गद्दारी और आइन से ज़्यादती है। PTI और हमने इस बात पर इत्तेफाक किया कि वोट नहीं देंगे। हमने उसूलों पर सियासत की, मुफाद पर नहीं। अवाम के फैसलों के साथ जो कुछ होता रहा वो सबके सामने है। अवामी फैसलों के एहतराम पर ही जमहूरियत मजबूत होती है। साके जमहूरियत में भी आइनी अदालत का जिक्र है। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार का ऐवान में इज़हार ख्याल। कहा, 18वीं तरमीम इत्तेफाक राय से मंजूर की गई थी। तरमीम में सूबे का नाम खैर पख्तूनख्वा मुशावरत से रखा गया। तरमीम में 243 समेत सब चीज़ें शामिल हैं। कल रिपोर्ट आएगी तो सबको पता लग जाएगा। तलाल चौधरी ने कहा, कई हफ्तों महीनों से 27वीं तरमीम पर मुशावरत हो रही है। इजलास में वो से उमूर पर इत्तेफाक राय कर लिया गया। कोशिश की जा रही है सारी चीज़ें मुतफ़िक़ा तौर पर हों। कुछ कहने से पहले थोड़ा इंतज़ार कर लें। सारी चीज़ें रिपोर्ट की सूरत में सेनेट में पेश होंगी। PTI जितनी पार्लियामेंट से दूर होगी उतनी ही सियासत से दूर हो जाएगी। अगर जाली असम्बली है तो उसका हिस्सा बनने की क्या ज़रूरत है। अपोजिशन इत्तेहाद की 27वीं तरमीम के खिलाफ तहरीक शुरू। पार्लियामेंट ना चलने देने का ऐलान। चेयरमैन तहरीक तहफ़्फ़ुज़ ऐन महमूद अचकज़ई ने कहा, मौजूदा हुकूमत पाकिस्तान की अवाम की नुमाइंदा हुकूमत नहीं। आज से तहरीक शुरू है। हमारा नारा है, ऐसे दस्तूर को हम नहीं मानते। इदारे आइनी हदूद में रहेंगे तभी मुल्क बेहतरी की तरफ गामज़न होगा। मुस्तफ़ा नवाज़ कोकर ने कहा, 27वीं तरमीम शख्सियात के फ़ायदे और नुकसानात को सामने रख कर की गई। सेनेटर राजा नासिर अब्बास ने कहा, पार्लियामेंट और अदलिया को तबाह कर दिया गया है। ये मुल्क को तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं। इस तरमीम का रास्ता रोकने के लिए हर हद तक जाएंगे।
اپوزیشن کی تحریک ناکام ہو گئی، موجودہ ترمیم رول آف لا کے لیے ضروری ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ کہتے ہیں اب کوئی معاملہ 6 ماہ تک زیر بحث نہیں ہو سکتا۔ ایک جماعت چاہتی ہے کہ پاکستان ترقی نہ کرے، یہ پیٹرول پر جاتے جاتے سبسڈی دے کر عوام کا معاشی قتل کر کے گئے تھے، اب ملک مستحکم ہو رہا ہے، باہر سے ڈالرز آ رہے ہیں۔ خیبر پختونخوا میں 12.5 سال میں کوئی ایک منصوبہ نہیں لا سکے، یہ عدلیہ اور فوج کو کمزور کرنا چاہتے ہیں۔ جوڈیشل کمیشن میں تمام جماعتوں کی نمائندگی ہے، ججز ٹرانسفر تقرری لیگل پروسیس کو فالو کیا جائے گا۔ سینٹ اجلاس میں اپوزیشن اور حکومتی ارکان آمنے سامنے، ایک دوسرے پر تنقید۔ پی ٹی آئی ارکان کا آئینی ترمیم کے خلاف احتجاج۔ پی ٹی آئی کے پارلیمانی لیڈر سینٹر علی ظفر نے کہا پارلیمنٹ خود مختار لیکن آئین کی پابند ہے، آئین کا چوتھا ستون آزاد عدلیہ ہے، اس کے ساتھ چھیڑ چھاڑ ریاست کو ہلاک کر کے رکھ دے گی۔ آئینی بینچ بنا کر معاہدے کی نوعیت بدل دی گئی، آئین کا بنیادی اصول سویلین بالادستی ہے۔ سینیٹر حامد خان نے کہا 27ویں آئینی ترمیم آئین کو دفن کرنے کے لیے لائی جا رہی ہے۔ سینیٹر محسن عزیز نے کہا کہ آئینی ترمیم میں کس بات کی اتنی جلدی ہے، کیا آئینی ترمیم پر بحث ضروری نہیں؟ سینیٹر فوزیہ ارشد نے کہا اپوزیشن لیڈر کی تقرری کے حوالے سے کوئی ٹائم فریم دیا جائے۔ چیئرمین سینٹ نے کہا سیکریٹریٹ کے معاملات ایوان میں زیر بحث نہیں لائے جا سکتے، آپ میرے چیمبر میں تشریف لے آئیں، اس پر بات کریں گے۔ نون لیگ کے سینیٹر پرویز رشید نے کہا علی ظفر نے تصویر کا صرف وہ رخ دکھا کیا جو انہیں پسند ہے، ہم انتقام نہیں چاہتے، نظام میں بہتری ضروری ہے، نظام کی بہتری کے لیے اصلاحات کی کوشش کی، تقریر کسی کی رہائی کے لیے ہے، دھون سے ترمیم کی منظوری نہیں ہوتی۔ ستائیسویں ترمیم کے ذریعے آئین اور جمہوریت کو روندا جا رہا ہے، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی صحافیوں سے گفتگو۔ کہا 27ویں ترمیم مخصوص عناصر کو فائدہ پہنچانے کے لیے لائی گئی، بند کمروں میں فیصلے نہیں ہونے چاہیے، خیبر پختونخوا کے بارے میں فیصلوں میں یہاں کے عوام کو شامل کیا جائے۔ 12 نومبر کو امن جرگہ ہو رہا ہے، جرگہ دہشت گردی کے ناسور سے چھٹکارا بنے گا۔ وزیر اعلیٰ کا پشاور یونیورسٹی سٹاف کارخانوں مارکیٹ تک BRT میں سفر کیا، وزیر اعلیٰ مسافروں اور عوام میں گھل مل گئے۔ خیبر پختونخوا کا نام تبدیل کرنے اور بلوچستان اسمبلی کی نشستیں بڑھانے کی تجویز پر حکومت نے آج تک کی مہلت مانگ لی۔ پارلیمانی کمیٹی کے اجلاس میں حکومتی اتحادی جماعتوں کی جانب سے مزید 3 ترامیم پیش۔ ANP، BNP اور MQM نے ترامیم پیش کی۔ ذرائع کے مطابق ANP نے خیبر پختونخوا کا نام تبدیل کرنے کی ترمیم پیش کی۔ ترمیم میں کہا گیا کہ خیبر پختونخوا سے نام خیبر ہٹا کر پختونخوا رکھا جائے، خیبر ضلع ہے، دیگر صوبوں میں نام کے ساتھ ضلع کا نام نہیں لکھا جا سکتا۔ MQM کی تجاویز پر پیپلز پارٹی کا اعتراض، مجوزہ ترامیم پر فیصلہ نہ ہو سکا، آج دوبارہ غور کیا جائے گا۔ ریاست اور قومی سلامتی کے اداروں کی ساکھ کو نقصان پہنچانے کا الزام، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی کے خلاف پیکا ایکٹ کے تحت مقدمہ درج۔ سائبر کرائم رپورٹنگ سینٹر اسلام آباد میں درج مقدمے کے متن میں کہا گیا سہیل آفریدی نے اڈیالہ جیل کے باہر ریاستی اداروں کے خلاف جھوٹ پر مبنی میڈیا ٹاک کی۔ PTI کے آفیشیل پیج سے بھی ریاستی اداروں کے خلاف ویڈیو کو پھیلایا۔ ترکیہ کی ثالثی میں پاک افغان مذاکرات کا اگلا دور رواں ہفتے پاکستان میں ہوگا۔ ترک صدر رجب طیب ایردوان کا اعلان، مذاکرات میں شرکت کے لیے ترک وزیر خارجہ، وزیر دفاع اور انٹیلیجنس چیف پاکستان آئیں گے۔ مذاکرات میں پاک افغان مستقل جنگ بندی پر بات چیت ہوگی۔ اسلام آباد میں مذاکرات کے اگلے دور کے انعقاد کا فیصلہ، ترک صدر کی وزیر اعظم شہباز شریف سے باکو میں ملاقات میں ہوا۔ ایران کی بھی پاک افغان کشیدگی میں کمی اور خطے کے استحکام کے لیے تعاون کی پیشکش۔ نائب وزیر اعظم اور ایرانی وزیر خارجہ کے درمیان ٹیلی فونک رابطہ۔ عباس عراقچی کا افغانستان اور پاکستان کے درمیان جاری کشیدگی پر اظہار تشویش، کہا دونوں ممالک کو اختلافات کے حل اور تناؤ میں کمی کے لیے مسلسل مذاکرات جاری رکھنا ہوں گے۔ اسحاق ڈار نے ایرانی ہم منصب کو حالیہ مذاکرات اور پیش رفت سے آگاہ کیا۔ راولپنڈی میں نیشنل سائبر کرائم انویسٹیگیشن ایجنسی کے افسران پر چینی شہریوں سے بھتہ خوری کے سنگین الزامات، 13 اہلکاروں کے خلاف مقدمہ درج کرنے کی منظوری۔ بحریہ ٹاؤن راولپنڈی میں قائم 15 غیر قانونی کال سینٹر سے ماہانہ بھتہ وصول کیا جاتا رہا۔ تحقیقات کے مطابق افسران 8 ماہ کے دوران 12 کروڑ روپے سے زائد رشوت وصول کرنے میں ملوث پائے گئے۔ چینی شہری کی اہلیہ سے 1 کروڑ 10 لاکھ روپے رشوت وصول کرنے کے ثبوت سامنے آ گئے۔ پنجاب میں دفعہ 144 میں 15 نومبر تک توسیع، احتجاج، جلسہ اور اجتماع پر پابندی برقرار۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق لاؤڈ اسپیکر کے استعمال، اشتعال انگیز، نفرت آمیز یا فرقہ وارانہ مواد کی اشاعت اور تقسیم پر پابندی ہے۔ توسیع کا فیصلہ امن اور امان، انسانی جانوں اور املاک کے تحفظ کے لیے کیا گیا۔